अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकॉन के बटन को दबा दीजिए। शुक्रिया। पेशे खिदमत है कहानी वो कौन थी का तीसरा हिस्सा। सलामत के हाथ तेजी से चल रहे थे। मैं हैरान परेशान उसे हड्डियां इकट्ठी करता हुआ देख रहा था। वो कब्र में ऐसे खड़ा था जैसे उसके लिए कब्र में उतर कर खड़े होना कोई बात ही ना हो। ना उसके चेहरे पर खौफ था और ना कुछ। वो तो हंसता मुस्कुराता खुशी मना रहा था, जैसे हड्डियां ना हो, कोई बहुत कीमती खजाना उसके हाथ चढ़ गया हो। सलामत एकदम मुड़ा और मेरी तरफ देखकर बोला, अबे घूर क्या रहा है, जल्दी जल्दी मेरा साथ दे। ये थैला पकड़ और हड्डियां इसमें डालता जा, चल जल्दी कर। मैं जैसे होश में आ गया। मुझे इस मकरूह काम से कराहत महसूस हो रही थी, मगर क्या करता, चारों नाचार मुझे उसकी बात माननी पड़ी। मैं जेल से भागा हुआ एक मफरूर कैदी था और मुझे फिलहाल किसी ऐसे ही आश्रय की जरूरत थी। थोड़ी ही देर में हमने थैले को हड्डियों से भर लिया। उसने कब्र में मौजूद सारी हड्डियां निकालनी थी। फिर सलामत ने थैला भरने के बाद जल्दी जल्दी मिट्टी वापस कब्र में डालना शुरू कर दी। थोड़ी देर में उसने कब्र की मिट्टी दोबारा बराबर कर दी और फिर मुझे वहां से चलने का इशारा किया। थैला हड्डियों से भर चुका था। हम दोनों थैला कंधे पर लटकाए तेज तेज कदमों से वापस चलने लगे। हम वापस झुग्गी में पहुंच गए। सलामत की खुशी दीदनी थी। उसने झुग्गी में थैला एक तरफ रख दिया और मुझे कहने लगा, शाबाश, तू तो बहुत काम का आदमी है, चल अब लेट जा, शाबाश, थक गया होगा, काम बहुत जल्दी हो गया आज। रात का आखिरी पहल चल रहा था। मैं चटाई पर लेट गया और सोने की नाकाम कोशिश करने लगा। सलामत की बीवी शीदा अभी तक जाग रही थी। वो भी झुग्गी में दाखिल हुई तो उसे देखकर बोली, आज जल्दी आ गए तुम। हाँ, आज ये भी मेरे साथ था, काम जल्दी खत्म हो गया, देख बड़े काम का आदमी है। उसने मकरू नजरों से मेरी तरफ देखते हुए कहा। अभी हम बातें कर ही रहे थे कि एक और नौजवान झुग्गी के अंदर दाखिल हुआ। सलामत उसे देखकर बोला, क्यों करमू, क्या हुआ, खैर है? करमू मुझे हैरत से देखकर बोला, अरे ये कौन है सलामत? सलामत मेरी तरफ देखकर कहने लगा, अबे दिलावर है, हमारा नया साथी है, मेरे साथ काम करेगा। करमू मुझे मशकूक नजरों से देखकर कहने लगा, सलामत इसे जानता भी है या वैसे ही काम पर रख लिया? तू जानता है हमारा काम कितना? हाँ हाँ जानता हूं। अरे हाँ जानता हूं यार, ये मेरा पुराना यार है, शहर से आया है। सलामत के साफ झूठ बोलने पर मैं हैरान रह गया। सलामत से इससे पहले मेरी जिंदगी में कभी मुलाकात नहीं हुई थी, लेकिन वो उस नए नौजवान आने वाले को मेरे बारे में ये बता रहा था कि मैं उसका पुराना यार हूं। देख, हमारा काम इस तरह का है कि हम किसी पर एतबार नहीं कर सकते। करमू ने मेरी तरफ देखते हुए कहा, ध्यान रखना कहीं मरवा ही ना दे। वो करमू इतना कहकर झुग्गी से बाहर निकल गया। शीदा मुझे देखकर कहने लगी, ये मेरा भाई है करमदीन, इसका भी यही धंधा है, इसे हम प्यार से करमू कहते हैं। हम लोग शहर में एक जगह हड्डियां बेचते हैं। हमें नहीं मालूम कि हमसे खरीदने वाले इन हड्डियों का क्या करते हैं, मगर हमें इनके माकूल पैसे मिल जाते हैं। बस क्या करें, हमारी दाल रोटी चल रही है। शीदा ने मुझे वजाहत पेश की। शायद वो अपने इस मकरू धंधे को जायज करार देने के लिए सारी वजाहत दे रही थी, लेकिन मैं अंदर ही अंदर बहुत खौफजदा था। मुझे ये काम पसंद नहीं आया था। अगले 2 रोज मैंने झुग्गी में उसी तरह गुजार दिए और फिर अगले रोज हम फिर एक इसी तरह की जगह पर गए। मुझे इस काम से कराहत आ रही थी, मगर फिलहाल ये जगह मेरे छुपने के लिए बहुत सही थी। मुझे वहां इसी तरह रहते हुए कई रोज गुजर गए और मुझे इसी तरह उनके साथ रात के वक्त कब्रिस्तानों में जाकर कब्रों से हड्डियां निकालने का काम करना पड़ता। एक बार मैंने दिल में सोचा, ये काम बहुत बुरा है। मैंने वहां से भागने का पूरा मंसूबा बना लिया। अगर मैं उन्हें बता देता कि मैं यहां से भागने का सोच रहा हूं तो वो मुझे कभी ऐसा ना करने देते। मेरा वहां रुकना किसी तौर मुनासिब नहीं था। मुझे इस जैसे काम की हरगिज जरूरत नहीं थी जो वो कर रहे थे। फिर यही इरादा करके एक रात मैं चुपके से झुग्गी से 2 बजे निकल खड़ा हुआ। बाहर खूब अंधेरा छाया हुआ था। झोंपड़ी के बाहर खौफनाक माहौल था। मैंने बाहर निकलकर आओ देखा ना ताओ और दौड़ लगा दी। मैं काफी देर तक भागता रहा। मुझे कुछ पता नहीं था कि मैं कहाँ जा रहा हूँ। बस मुझे इतना मालूम था कि मैं उन लोगों के इस मकरू धंधे से उनसे जान छुड़ाकर यहाँ से निकल जाना चाहता था। करमू और सलामत का खौफनाक चेहरा बार बार मेरे सामने आ रहा था। अगर वो मेरा इरादा जान जाते तो मुझे जान से मार डालते। भागते भागते मैं काफी दूर निकल आया। सांस बुरी तरह फूल रहा था और मैं बुरी तरह हाँफने लगा। फिर चंद लम्हों के लिए रुका और फिर दोबारा दौड़ने लगा। मुझे सिमत का कुछ अंदाजा नहीं था कि मैं किस सिमत जा रहा हूँ। ऊंची नीची घाटियों से होता हुआ एक जगह पहुंचा तो देखा कि एक वीरान सड़क शुमाल से मगरिब की तरफ जा रही थी। सड़क पर वीराना ही वीराना था, कोई आबादी नहीं थी। शायद कहीं दूर दराज गांव से होती हुई किसी तरफ जा रही थी। मैंने एक लम्हे के लिए रुककर सड़क के दोनों जानिब देखा कि मुझे किस तरफ जाना चाहिए। जब कुछ समझ न आया तो मैंने दाएं तरफ दौड़ लगा दी। सड़क बिल्कुल वीरान थी, वीरान इलाका था।
और उस वक्त मुझे अपनी जान बचाने की फिक्र थी। मुझे मालूम था कि वो दोनों अगर मेरे बारे में जान गए तो मेरा पीछा करते हुए आ जाएंगे। वो अपने इस काम के राज को किसी पर आश्कार नहीं होना देना चाहते थे। मैं दौड़ता रहा और दौड़ता ही चला गया। तकरीबन आधा पौन घंटा दौड़ने के बाद मुझे दूर एक गांव के आसार नजर आए। गांव की आबादी निस्बतन एक ऊंचे टीले पर वाक़या थी और सड़क उस गांव से आगे जा रही थी, मगर मेरे ख्याल में शायद मैं अब महफूज जगह पर पहुंच चुका था। मैं सड़क से नीचे उतरकर गांव की तरफ रवाना हो गया। फिर ऊंची नीची घाटियां चढ़ता हुआ गांव की गलियों में दाखिल हो गया। कच्ची गलियों और कच्चे मकानात का सिलसिला शुरू हो गया। शायद बहुत पसमानदा गांव था, बहुत दूर दराज जो था। शहर से काफी दूर होने की वजह से ये गांव जदीद शहरी जिंदगी की सहूलियात से महरूम था। गांव में कहीं कहीं कुत्तों के भौंकने की आवाजें आ रही थी। मैं खौफजदा हो गया कि कहीं मुझ अजनबी को यहां देखकर कोई कुत्ता मेरे पीछे ना लग जाए, और अगर ऐसा हो गया तो गांव के देहाती लोग फौरन उठ खड़े होते और मुझे मारने दौड़ते। वो मुझे कोई चोर उचक्का समझकर मेरी धुनाई कर देते। ऐसी सूरत हाल में अपने आप को उनसे बचाना मेरे लिए मुश्किल हो जाता। इसलिए मैंने अपनी रफ्तार आहिस्ता कर दी और सुस्त रवि से गलियों में इधर उधर चलने लगा। मैं अपने लिए किसी महफूज पनागाह की तलाश में था। मुझे मुसलसल इस तरह के हालात का सामना करते हुए कई रोज हो चुके थे और इन हालात का मैं इतना आदी हो चुका था कि अब खौफ ही नहीं आता था। वरना रात के पहर ऐसे वीरान गलियों में इस गांव में कोई आम आदमी होता तो खौफ से बेहोश हो जाता। मेरी नजरें इधर उधर कोई जगह तलाश कर रही थी। चलते चलते अचानक मुझे एक चबूतरे पर बना हुआ तंदूर नजर आया। गली के कोने पर एक छोटा सा वो चबूतरा था और जिसके दरमियान में वो तंदूर था जिस पर शायद रात के वक्त रोटियां पकाई जाती थी। तंदूर की आग बुझ चुकी थी, मगर तंदूर की दीवारें अभी भी गर्म थीं और फिलहाल सर छुपाने के लिए ये महफूज जगह थी। तंदूर के चबूतरे पर सर्दी की शिद्दत भी कम महसूस हो रही थी। मैं टांगे पसार कर चबूतरे पर चढ़कर लेट गया। कोई 3-3:30 बजे का वक्त होगा। माहौल की वीरानी माहौल को दहशतनाक बना रही थी। अचानक मुझे टॉर्च लाइट नजर आई। कोई आदमी कच्ची सड़क से गली में दाखिल हो रहा था और टॉर्च उठाई इसी तरफ आ रहा था। मैं खौफजदा होकर उसी चबूतरे पर सिमट गया। मेरे जहन में एकदम से ख्याल आया कि शायद सलामत और करमू मुझे ढूंढते हुए मेरे पीछे आ गए हैं, मगर वो मेरी गलत फहमी थी। टॉर्च की रोशनी होते होते करीब आ गई तो अचानक उस आदमी ने रोशनी का रुख मेरी तरफ कर दिया। मेरे ऊपर रोशनी पड़ी तो उसने मुझे देख लिया। उसने अपनी जेब से एक पिस्टल निकाल लिया और पिस्टल का रुख मेरी तरफ कर दिया। फिर गरजदार आवाज में बोला, कौन है वहां? मैं उठकर बैठ गया और मैंने दोनों हाथ ऊपर उठा दिए। मुझे डर था कि कहीं वो फायर न कर दे, इसीलिए मैंने आने वाले के सामने आपको हैंड्स अप कर दिया था। भाई मुसाफिर हूं, रात गुजारने के लिए यहां आया हूं, मैंने जरा ऊंची आवाज में कहा। आने वाला मुसलसल मेरी आंखों में टार्च की रोशनी मार रहा था। चंद लम्हों के बाद टार्च की रोशनी नीचे करके मेरे पास आ गया, लेकिन अभी तक उसने पिस्तौल मुझ पर तान रखा था। शायद उसने अंदाजा लगाया होगा कि मेरे पास कोई असलहा वगैरह तो नहीं। वो शख्स तनोमंद लंबा तिरंगा था और उसके चेहरे पर घनी मूछें थी। उम्र में 60 के पेटे में होगा। पूछने लगा, कहां से आए हो, किसके घर जाना है तुम्हें? उसने टार्च का रुख गो नीचे कर दिया था, मगर अब भी वो टार्च की रोशनी में मेरा बगौर जायजा ले रहा था। वो भाई मैं, किसके घर जाना है तुम्हें? बुजुर्गवार, मैं मुसाफिर हूं, रास्ता भटक कर इधर आ गया था। आदमी शातिर और चालाक था। बोला, इस गांव में कोई मुसाफिर नहीं आता क्योंकि इस रास्ते पर मखसूस लोगों की आमदोरफ्त है। इस गांव से आगे सिर्फ एक गांव है जिसमें महज 15 घर हैं। हम सबको जानते हैं। तुम बताओ, तुम किसके रिश्तेदार हो और किससे मिलने आए हो, और इस वक्त यहाँ क्या कर रहे हो? जिसके मेहमान हो उसके घर क्यों नहीं गए? सच सच बताओ, चोर तो नहीं हो? मुझे तो लगता है कि तुम चोर उचक्के हो। कौन हो तुम? आने वाला पूरा इंटरव्यू ले रहा था। मुसाफिर हूँ, रास्ता भटक कर आ निकला, मैंने बताया ना। मैं किसी का मेहमान नहीं हूँ, मेरी मंजिल कहीं और थी। चलो मैं मान लेता हूँ कि तुम मुसाफिर हो। अगर मुसाफिर हो तो तुम्हारी गाड़ी मोटरसाइकिल कहाँ है? क्या है तुम्हारे पास? क्या तुम पैदल ही इतनी दूर से सफर करके आ रहे हो? इस गांव के आसपास तो कोई गांव नहीं। आदमी जरूरत से ज्यादा ही चालाक था। उसने मुझे लाजवाब कर दिया था। देखिए बुजुर्गवार, मैं खतरनाक आदमी नहीं हूँ, आप मेरी तलाशी ले सकते हैं। मैं वाकई रास्ता भटक कर इधर आ निकला हूँ। मैं कसम उठाकर कहता हूँ कि मैं मुसाफिर हूँ। अगर हो सके तो मेरी मदद कर दीजिए और खुदा के लिए पिस्तौल हटा लीजिए, कहीं ये चल ना जाए, मैंने डरते डरते कहा। आदमी चंद लम्हे मुझे देखता रहा, फिर उसने आगे बढ़कर मेरी तलाशी लेनी शुरू कर दी। पूरे जिस्म पर हाथ फेर कर देखा, जेबों की तलाशी ली। जब कोई असलहा वगैरह बरामद ना हुआ तो वो मुतमईन हो गया। फिर उसने पिस्तौल अपनी जेब में डाल लिया। कहने लगा, क्या तुम वाकई सच कह रहे हो? जी, मैंने कहा ना, अब तो आपने मेरी तलाशी भी ले ली है। आपको अंदाजा हो गया होगा कि मैं खतरनाक आदमी नहीं हूं।
आप एक अच्छे इंसान हैं, मुझे मेहमान समझकर मेरी मदद करें। मैं सुबह होते ही यहाँ से चला जाऊंगा। रात का कुछ पहर रह गया है, वो किसी महफूज जगह पर गुजार लूं। ऐसा ना हो कि कोई जंगली जानवर गलियों में आ निकले और मुझ पर हमला कर दे। आदमी मेरी तरफ देखकर बगौर कहने लगा, चलो उठो, मेरे पीछे पीछे आ जाओ। अगर यहीं पड़े रहते तो रात भर में सर्दी में ठिठर ठिठर कर मर जाते। मैं चबूतरे से उतरकर उसके पीछे पीछे चलने लगा। एक दो कच्ची गलियां पार करने के बाद आदमी एक छोटे से कच्चे मकान के आगे खड़ा हो गया। उसने 2 बार मखसूस अंदाज में दरवाजे की कुंडी खटकाई। चंद लम्हों बाद अंदर से दरवाजा खोला गया। आदमी अंदर दाखिल हुआ और किसी को अंदर जाने का इशारा किया। शायद वो कोई घर की खातून थी जिसने दरवाजा खोला था। आदमी ने घर के अंदर दाखिल होकर सर दरवाजे से बाहर निकाला और मुझे बोला, अंदर आ जाओ मियां, मेरे पीछे पीछे आ जाओ। मैं दरवाजे के अंदर दाखिल हो गया। वो मुझे घर के अंदर लिए हुए सहन से गुजरता एक कमरे की तरफ बढ़ा। वो शायद बैठक थी और उसका दरवाजा गली की तरफ भी खुलता था। हम बैठक में दाखिल हो गए। कमरा छोटा सा था जिसमें 2 चारपाइयां पड़ी हुई थी जिन पर बिस्तर लगे थे। छत कच्ची लकड़ियों और गारे और शैतीनों से बना हुआ था। कमरे में एक छोटी सी छत्ती भी बनी हुई थी जिस पर चंद एक बर्तन रिवायती तौर पर सजाए गए थे जो गांव के अक्सर घरों में सजे होते हैं। उसने बल्ब रोशन किया और मेरी तरफ देखकर बोला, हाँ भाई, आराम से बैठ जाओ। जब मैं बैठ गया तो वो बल्ब की रोशनी में मुझे बगौर देखने लगा। फिर कहने लगा, अच्छा बताओ, क्या तुम्हें भूख लगी है, कुछ खाओगे? मैं खामोश हो गया। आदमी हंसकर बोला, हाँ लगता है भूखे हो। चलो ठीक है, आओ मेरे साथ, पहले मुंह हाथ धो लो और फिर बैठ जाओ, अभी मेरी बेटी खाना लगा देगी। मैं उसके साथ बाहर निकल आया। सहन में लगे हुए नलके से पानी निकालकर उसने मेरे हाथ मुंह धुलवाए और फिर हम दोबारा कमरे में आकर बैठ गए। आदमी बाहर निकल गया। शायद वो अपनी बेटी से खाना लाने का कह गया था। मैं दिल में सोच रहा था कि उसकी बेटी भी हैरान होगी कि अब्बा रात के इस पहर घर आया और साथ किसे ले आया इस वक्त, और वो भी एक अजनबी मेहमान को। वो वापस आया तो मुझे बैठा देखकर कहने लगा, नौजवान जूते उतार दो और ऊपर लिहाफ के अंदर हो जाओ, बाहर बहुत सर्दी है। मुझे उस वक्त वाकई एक आरामदेह बिस्तर की जरूरत थी। मैं जूते उतारकर आराम से बिस्तर के अंदर लेट गया। थोड़ी देर बाद दरवाजे पर दस्तक हुई। आदमी ने उठकर दरवाजा खोला और बाहर से किसी से खाने की ट्रे पकड़कर अंदर ले आया। छोटा सा मेज वो पहले ही सामने रख चुका था। खाने की ट्रे मेज पर रखी और मुझे कहने लगा, लो भाई नौजवान, उठो और खाना खा लो। वो भी मेरे साथ ही बैठ गया और हम दोनों ने खाना खाया। घर की बनी हुई रोटी और सालन बहुत मजे का था। बहुत अरसे के बाद घर का पका हुआ खाना खाया था। खाने के दौरान मेरी रफ्तार बहुत तेज थी। मैं नदीदों की तरह खाना खा रहा था। आदमी मुझे दिलचस्पी से देख रहा था। खाना खाकर अल्लाह का शुक्र अदा किया जिसने इतनी अच्छी नेमत अदा की। आदमी कहने लगा, अरे भाई तुमने अपना नाम तो बताया ही नहीं। खाना खाने के बाद आदमी मुझों पर हाथ मारकर बोला। मैंने पानी का गिलास मुंह से हटाया और कहने लगा, मेरा नाम दिलावर है। अच्छा मियाँ, आराम से पानी पियो। बरखुरदार खुशी हुई तुमसे मिलकर, मगर अफसोस कि अभी तक तुमने बताया नहीं कि तुम कहाँ से आ रहे हो और कहाँ जा रहे थे। बुजुर्ग ने कहा तो मैंने गिलास मेज पर रखते हुए कहा, बुजुर्गवार। अरे भाई तुमने क्या ये बुजुर्गवार की रट लगा रखी है। आदमी मुझे टोक कर बोला, मैं अभी जवान हूं और ताकत में हूं। ओह माजरत चाहता हूं, मैंने कहा। चलो कोई बात नहीं, वो हंसकर बोला। फिर कहने लगा, मेरा नाम बरकत है, मैं मकामी सरकारी स्कूल में हेड मास्टर रहा हूं। तुम्हारी दुआ से अच्छे भले ओहदे पर फाइज रहा हूं। अब तो रिटायर हो चुका हूं। बातों बातों ही के दौरान वो लिहाफ में घुस चुका था। मुझे शिकार का दरअसल बहुत शौक है। कुछ दोस्तों के साथ काफी दिनों से प्रोग्राम बना हुआ था। दरअसल हम रात के वक्त वीरानों में निकल जाते हैं और जंगली खरगोश या कोई चीज भी हाथ आ जाए तो उसका शिकार करके लाते हैं। आज भी हम काफी देर से शिकार की तलाश में थे, लेकिन अफसोस कि आज कोई भी जानवर हत्थे नहीं चढ़ा। बस अभी दोस्तों के साथ शिकार से वापस आ रहा था। मेरे दोस्त मुझे छोड़कर चले गए। वो यहाँ से आगे जो गांव है ना, वहां रहते हैं। बस मैं अपने घर वापस आ रहा था कि अचानक गली में तुम पर नजर पड़ गई। देख लो मियाँ, अल्लाह ताला ने मुझे तुम्हारे लिए रहमत का फरिश्ता बनाकर भेजा, वरना न जाने रात में तुम्हारा वहां क्या असर होता। आदमी बहुत बातूनी था। पहले तो मैं उसकी बातों से बोर हो रहा था, मगर आहिस्ता आहिस्ता मुझे उसकी बातों में दिलचस्पी महसूस होने लगी। वो बोलता रहा। दरअसल हम घर में 2 ही फर्द हैं, मैं और मेरी बेटी सुल्ताना। बहुत साल पहले मेरी बीवी का इंतकाल हो गया था। मैंने अपनी बेटी सुल्ताना को माँ और बाप दोनों का प्यार दिया है, उसे बड़े लाड से पाला पोसा है। मैं दिलचस्पी से बरकत साहब की बातें सुन रहा था। बातों ही बातों में उसे नींद आ गई और थोड़ी देर बाद कमरे में उसके खराटे गूंजने लगे। मैं लिहाफ में दुबका हुआ छत को घूर रहा था और अपनी बदकिस्मती पर मातम कर रहा था कि उस डायन की वजह से कितने बुरे हालात का शिकार हो गया था। चंद ही दिनों में मुझ पर मुसीबतों के पहाड़ किस तरह टूट पड़े और धक्के खाता हुआ कहां से कहां तक पहुंच गया था।
قاتل بھی بن چکا تھا۔ والد صاحب کو تو معلوم نہیں، لیکن مجھے خود بھی نہیں معلوم تھا کہ میں اس وقت کہاں پر ہوں۔ یہ گاؤں میرے شہر سے کتنا دور تھا، کوئی نہیں جانتا تھا۔ میں اس وقت ایک دور دراز گاؤں کے کچے مکان میں ہوں اور واپس بھی نہیں جا سکتا۔ واپس جانا خطرے سے خالی نہیں تھا۔ میں پاگل خانے سے بھاگا ہوا پاگل تھا اور تھانے کا مفرور۔ میں جانتا تھا مجھے خطرناک پاگلوں کے ساتھ رکھا گیا تھا اور عدالت میں ابھی تک میرا کیس چل رہا تھا۔ اب تک تو مجھے پولیس بھی ڈھونڈ رہی ہوگی۔ رات آہستہ آہستہ سرکتی جا رہی تھی اور نہ جانے سوچتے سوچتے کس وقت میں نیند کی وادی میں جا پہنچا۔ جس وقت میری آنکھ کھلی، چڑیوں کی چہچہاٹ اور مرغ کی اذان میرے کانوں میں گونج رہی تھی۔ اوہ، تو صبح ہو چکی ہے، میں بڑبڑایا۔ کتنی دیر میں لحاف میں پڑا رہا اور پھر رفتہ رفتہ میرے دماغ میں سب باتیں یاد آنے لگیں کہ کس طرح رات کو اس گاؤں میں اس آدمی نے مجھے اپنے گھر میں پناہ دی تھی۔ اتنے میں مجھے ماسٹر صاحب کے کھانسنے کی آواز آئی۔ وہ اندر داخل ہوئے، مجھ پر نظر پڑی تو کہنے لگے، اوہ میاں تم جاگ گئے۔ وہ چارپائی پر بیٹھتے بولے، جی ماسٹر صاحب۔ اچھا تو میاں ناشتہ بنوا دوں؟ جی بنوا دیجیے۔ اچھا تم اٹھو، منہ ہاتھ دھو لو۔ میں چارپائی سے اترا اور منہ ہاتھ دھونے باہر نکل آیا۔ باہر کچے سین کے کونے میں ایک چھوٹا سا باورچی خانہ بنا ہوا تھا، جس کے ارد گرد محض 2 فٹ اونچی دیوار تھی اور ایک لڑکی بڑی سی چادر اوڑے ناشتہ بنانے میں مصروف تھی۔ میں منہ ہاتھ دھو کر واپس کمرے میں مڑا تو اچانک میرے دل میں ایک خواہش ابھری کہ میں اس لڑکی کا چہرہ دیکھوں، مگر پھر سوچا کہ ماسٹر صاحب میرے محسن ہیں۔ انہوں نے مجھ پر احسان کر کے مجھے رات اس گھر میں پناہ دی، مجھے مہمانوں کی طرح رکھا، میری خدمت کی۔ مجھے احتیاط برتنی چاہیے، یہ بیٹی ان کی عزت ہے اور مجھے اس پر بری نظر نہیں ڈالنی چاہیے۔ گاؤں کے لوگ ان باتوں کو اچھا نہیں سمجھتے، اس لیے مجھے محتاط رہنا چاہیے۔ میں اندر آ کر بیٹھ گیا۔ ماسٹر صاحب بھی میرے پاس ہی بیٹھے تھے۔ چند لمحے گزرے تو باہر سے بہت خوبصورت سی آواز آئی۔ لڑکی نے اپنے باپ کو پکارا تھا، یہ ناشتہ پکڑ لیجئے۔ ماسٹر صاحب اٹھے، ناشتے کی ٹرے پکڑ کر اندر لائے۔ ناشتہ دیکھتے ہی میری رال ٹپکنے لگی۔ ناشتہ بہت مزے کا دکھ رہا تھا، پراٹھے، ساگ اور چائے۔ چلو میاں بسم اللہ کرو، ناشتہ شروع کرو، ماسٹر صاحب نے ناشتے کی ٹرے میز پر رکھتے ہوئے کہا۔ مجھے بے اختیار اپنا گھر یاد آ گیا۔ ناشتہ کرنے کے بعد ماسٹر صاحب نے برتن اٹھائے اور باہر لے گئے، پھر واپس آئے اور میرے پاس بیٹھ کر باتیں کرتے رہے۔ پھر سارے دوپہر تک ہم دونوں باتیں ہی کرتے رہے۔ ماسٹر صاحب کو بولنے کی بہت عادت تھی، بے مقصد ادھر ادھر کی ہانکتے رہے اور میں سنتا رہا۔ میرے ذہن میں فی الحال آگے کا کوئی لاہے عمل نہیں تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں کیا کروں۔ ماسٹر صاحب کے گھر کتنے دنوں تک پڑا رہوں گا؟ یہاں سے آگے مجھے کہاں جانا چاہیے؟ ماسٹر صاحب کے گھر مجھے مزید 2 دن اور گزر گئے۔ اس دوران میرا ایک بار بھی اس لڑکی سے آمنا سامنا نہیں ہوا۔ میں حیران تھا کہ اس گھر میں ایک سلطانہ نام کی لڑکی بھی رہتی ہے جس سے میرا آج تک سامنا نہیں ہوا، حالانکہ مجھے اس گھر میں 2 دن گزر چکے ہیں۔ ماسٹر صاحب کی مہمان نوازی بہت متاثر کن تھی، مگر ایک رات ماسٹر صاحب کی باتیں سن کر میرے کان کھڑے ہو گئے۔ وہ رات مجھ پر ایک عجیب و غریب انکشاف ہوا۔ میں اندر لیٹا ہوا تھا اور سونے کی تیاری میں تھا۔ ماسٹر صاحب نے اندر جھانک کر دیکھا۔ وہ سمجھے کہ میں سو چکا ہوں۔ ویسے تو ان کی چارپائی میرے پاس ہی برابر میں ہوتی تھی اور وہ یہیں آ کر سوتے تھے۔ جب انہوں نے جھانک کر اندر دیکھا اور مجھے سویا ہوا پایا تو پھر ماسٹر صاحب دروازہ بند کر کے واپس چلے گئے۔ پھر مجھے ان کی ہلکی ہلکی باتیں کرنے کی آواز سنائی دی۔ میرے دل میں ایک دم تجسس جاگا کہ وہ اپنی بیٹی سے کیا باتیں کر رہے ہیں۔ میں اٹھ کر دروازے کے قریب آ گیا اور میں نے کان ان کی آوازوں پر لگا دیے۔ ماسٹر صاحب بھاری بھرکم اور روبدار آواز کے مالک تھے، اس لیے آہستہ آواز میں بات کرنے کے باوجود ان کی آواز صاف طور پر میرے کانوں میں پڑ رہی تھی۔ ماسٹر صاحب اپنی بیٹی سے کہہ رہے تھے، سلطانہ بیٹا، یہ نوجوان آدمی ہے، اچھا بھلا دکھتا ہے، شکل و صورت بھی اچھی ہے اور خاندان بھی اچھا ہی ہوگا۔ اب تو اپنے آپ کو مسافر بتا رہا ہے۔ میں نے بھی اس سے نہیں پوچھا کہ وہ کتنے دن یہاں رہے گا۔ گھر آئے مہمان سے یہ پوچھنا اچھا نہیں لگتا، وہ سمجھے گا کہ ہم اس سے پیچھا چھڑانا چاہتے ہیں۔ جواب میں سلطانہ کی مترنم آواز میرے کانوں میں پڑی، مگر ابا آپ اسے جانتے تک نہیں، پتہ نہیں کون ہے کون نہیں، کہیں کوئی چور اچکا یا… ماسٹر صاحب اس کی بات کاٹ کر بولے، ارے نہیں، دیکھ میرا تجربہ کہتا ہے کہ وہ کسی اچھے گھر کا لڑکا ہے۔ ابھی تک اس نے خود بھی جانے کی بات نہیں کی۔ میں خود حیران ہوں کہ وہ ابھی تک جانے کا کیوں نہیں کہہ رہا۔ ہو سکتا ہے بیٹا کہ اس کا دل لگ گیا ہو، اس کا آگا پیچھا کوئی ہے یا نہیں۔ بیٹا میری خواہش ہے اگر وہ حامی بھر لے تو تیرا نکاح اس کے ساتھ پڑھا دوں۔ دیکھ بیٹا، میں کب تک تیرے چچا کی آس پر بیٹھا رہوں گا؟ میرا بھتیجا کسی کام کا نہیں، چور اچکا ہے۔ میں تجھ جیسی اپنی نیک بیٹی کو اس چور اچکے کے حوالے نہیں کر سکتا۔ ماسٹر صاحب کی بات سن کر میں ٹھٹک کر رہ گیا۔ میرے خدا، تو ماسٹر صاحب یہ کیا منصوبہ بنائے بیٹھے ہیں؟ نہ جان نہ پہچان، 2 دن کا مہمان اور لگے ماسٹر صاحب مجھے اپنی بیٹی سے بیانے۔
یا خدا یہ کیا چکر ہے؟ مجھے جانتے بھی نہیں اور کیا آس امید لگائے بیٹھے ہیں۔ وہ یہ تک نہیں جانتے کہ میں ایک قاتل انسان ہوں، پاگل خانے سے بھاگا ہوا مفرور۔ ایک لحاظ سے تو میرے لیے خوشگوار بات تھی، لڑکی سے شادی کر کے میرے لیے محفوظ پناہ گاہ بن سکتی تھی اور رہنے اور کھانے کا کوئی مسئلہ نہ ہوتا۔ دوسری سوچ یہ کہ میرے لیے ایک بڑی مصیبت بھی تھی۔ ماسٹر صاحب جیسے آدمی سے مجھے یہ توقع نہیں تھی کہ وہ مجھے جانتے بھی نہیں تھے اور اتنا بڑا فیصلہ انہوں نے اچانک کر لیا۔ پتہ نہیں اپنی بیٹی کی وجہ سے وہ کس حد تک مجبور تھے۔ پھر ان کی آواز مزید آئی، بیٹی میری صحت ٹھیک نہیں، تو جانتی ہے کہ میں دل کا مریض ہوں، کسی وقت بھی میرا سانس بند ہو سکتا ہے، کسی وقت بھی خدا کی طرف سے بلاوا آ سکتا ہے، میرے بعد تیرا کوئی سہارا نہیں، تو اس دنیا میں بالکل اکیلی رہ جائے گی، اور تو جانتی ہے کہ رشتہ دار تو ہمارے سب سے بڑے دشمن ہیں، وہ تو اس گھات میں بیٹھے ہیں کہ کب میرا سانس نکلے وہ ہمارے مکان ہماری جائیداد زمینوں پر قبضہ کر لیں، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ تجھے کسی اچھے انسان کے ساتھ بیاہ دوں۔ ماسٹر صاحب کی بات سن کر میں پریشان ہو گیا۔ اس دنیا میں ہر انسان اپنی غرض کے پیچھے بھاگتا ہے۔ ماسٹر صاحب کی نیت پر مجھے شبہ نہیں تھا، میں جانتا تھا کہ وہ مجبور تھے، لیکن ان کی بات سے میرے دل میں عجیب و غریب وسوسے جنم لینے لگے۔ فی الحال میری پوزیشن ایسی نہیں تھی کہ میں کسی شریف انسان کی بیٹی سے شادی کر سکوں۔ میں پہلے سے شادی شدہ بھی تھا، لیکن میری نوکری بھی مجھ سے چھن چکی تھی۔ سزا یافتہ اور پاگل خانے سے بھاگا ہوا انسان کسی کی بیٹی کو کیا سکھ دے سکتا ہے بھلا؟ ماسٹر صاحب میرے بارے میں جان لیتے تو پھر شاید ایسا سوچنا بھی گوارا نہ کرتے، مگر یہی سوچتے سوچتے نہ جانے کیوں میرے دل میں ایک بار خواہش ابھری کہ ایک مرتبہ ان کی بیٹی کو دیکھ لوں۔ ایسا کیا ہے وہ جو گھر آئے ایک نوجوان کو غنیمت سمجھ رہے ہیں؟ اور پھر میں چپکے سے واپس آ کر چارپائی پر لیٹ گیا۔ کافی دیر گزر گئی اور پھر ماسٹر صاحب آئے اور ایک نگاہ مجھ پر ڈالی اور اپنی چارپائی پر لیٹ کر سو گئے، اور پھر اگلی صبح میری خواہش پوری ہو گئی۔ ماسٹر صاحب کہیں صبح ناشتے کے بعد کام کے لیے نکل گئے تھے، شاید انہیں کوئی باہر بلانے آیا تھا، اور ناشتے کے برتن ابھی تک وہیں پڑے ہوئے تھے۔ اور پھر میں نے دروازے پر دستک کی آواز سنی، شاید لڑکی برتن لینے کے لیے کھڑی تھی۔ وہ ذرا برتن پکڑا دیجئے۔ اس کی مترنم آواز سن کر میں ایک دفعہ جھوم اٹھا۔ میں نے فوراً برتن اٹھائے دروازے کی طرف بڑھا۔ میں نے دروازہ کھول کر اسے برتن پکڑانے کے لیے ہاتھ آگے بڑھائے، اور اسی دوران میری نظر اس کے چہرے پر پڑی اور اسے دیکھ کر میں بھونچکا رہ گیا۔ اوہ میرے خدا، ایسا تو میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ سلطانہ میرے خیالوں سے بالکل مختلف سی، گہرا سانولا رنگ، موٹی سی ناک، عجیب و غریب سے ہونٹ، چہرہ دانوں سے بھرا ہوا تھا۔ میرے ذہن میں خوبصورت آواز سے چہرے کا جو خاکہ ابھرا ہوا تھا وہ چھم سے ٹوٹ گیا۔ ادھر ماسٹر صاحب اپنے ذہن میں نہ جانے کیا کیا منصوبے بنا کر بیٹھے تھے۔ سلطانہ بالکل ایک قبول صورت سے بھی گئی گزری لڑکی تھی۔ میں نے اسے برتن پکڑائے اور فوراً واپس کمرے کی طرف بڑھا۔ لڑکی نے پیچھے سے نہایت خوبصورت آواز میں کہا، اگر کسی چیز کی ضرورت ہو تو بتا دیجیے گا۔ میں نے بلند آواز سے کہا، جی اچھا۔ آواز سے تو ایسا لگتا تھا جیسے بہت نازک اندام اور خوبصورت لڑکی ہو، مگر دیکھنے کے بعد میری طبیعت ہری ہو گئی تھی۔ ادھر ماسٹر صاحب کے منصوبے کا سوچ کر میں پریشان ہو گیا۔ اس کا مطلب ہے کہ یہاں سے بھی دانا پانی اٹھ گیا ہے۔ بیٹا تمہارا برا وقت شروع ہے۔ مجھے بیٹھے ہوئے کافی وقت گزر گیا اور پھر ماسٹر صاحب اندر داخل ہوئے۔ ارے بھائی معافی چاہتا ہوں، مجھے کہیں جانا پڑ گیا تھا۔ ماسٹر جی کہاں چلے گئے تھے؟ بڑی دیر سے آئے۔ ہاں وہی بس کوئی بلانے آ گیا تھا، ماسٹر صاحب ہنستے ہوئے بولے۔ ماسٹر صاحب ہنس رہے تھے اور میں اندر ہی اندر پریشان تھا۔ میں اب یہاں سے نکلنے کا سوچ رہا تھا۔ ماسٹر صاحب مجھے سوچوں میں گم دیکھ کر کہنے لگے، بھائی کہاں گم ہو؟ کہیں گھر تو نہیں یاد آ رہا؟ یار ویسے تم نے ابھی تک اپنے گھر بار کے بارے میں بتایا نہیں کہ تم کہاں کے رہنے والے ہو، کہاں سے آئے ہو؟ مجھے بتاؤ، اگر کسی مشکل کا شکار ہو تو میں تمہاری کوئی مدد کروں۔ بس ماسٹر صاحب، میں ایک دوست کے گاؤں جا رہا تھا، مجھے اس کے گاؤں پہلی بار جانے کا اتفاق ہو رہا تھا، اس لیے پتہ نہیں چلا اور اس طرف آ گیا۔ اب میرا خیال ہے کہ سفر کی تھکاوٹ اتر چکی ہے، مجھے نکلنا چاہیے۔ ماسٹر صاحب نے میری بات سنی تو ایک دم ان کا چہرہ بجھ گیا۔ کہنے لگے، کیوں بھائی کیا ہوا؟ کیا ہماری مہمان نوازی پسند نہیں آئی؟ نہیں ماسٹر جی، ایسی تو کوئی بات نہیں، آپ نے میری بہت خدمت کی، نہ جانتے ہوئے بھی آپ نے مجھ سے اتنی محبت سے پیش آئے، مگر کیا کروں، جانا تو ہے ایک دن۔ ماسٹر صاحب میری طرف دیکھتے رہے، پھر بولے، میاں شادی کے بارے میں تم نے کیا سوچا ہے؟ ابھی تو ماسٹر جی، ابھی تو شادی کا کچھ سوچا نہیں۔ ماسٹر صاحب کا چہرہ ایک دم کھل اٹھا، وہ سمجھ گئے کہ میں شادی شدہ نہیں ہوں۔ میاں اگر تمہیں یہ گاؤں پسند آیا ہو تو تمہارا اسی گاؤں میں مستقل ٹھکانہ ہو سکتا ہے۔ میں ماسٹر صاحب کی طرف دیکھنے لگا، میں ان کی بات کا مطلب خوب سمجھ رہا تھا۔ ماسٹر صاحب وہ کیسے؟ ارے میاں چھوڑو، تمہیں بتاؤں گا، پہلے اگر تمہارا ارادہ بنے تو مجھے ضرور بتانا۔ میں سوچ میں پڑ گیا تو ماسٹر صاحب بولے، ہاں ہاں سوچ لو، خوب اچھی طرح سوچ لو، تمہارا یہیں پر مستقل رہائش کا بندوبست بھی ہو سکتا ہے، اور ایک اچھی لڑکی سے تمہاری شادی بھی کروائی جا سکتی ہے۔
یقین مانو یہ گاؤں رہنے کے لیے بہت اچھا ہے، شہر سے بہت دور ہے، لیکن یہاں پر رہنے والوں کا ایسا یہاں دل لگتا ہے کہ یہاں جاتے نہیں کہیں۔ یہاں بہت سی زمینیں ہیں، ہماری بھی جدی پشتی زمینیں ہیں، مال ڈنگر ہے۔ مال ڈنگر سمجھتے ہو نا؟ ارے بھائی گائیں بھینسیں، انہیں سنبھالنے کا کام تمہیں سونپ دیتا ہوں۔ میں خاموشی سے ان کی باتیں سنتا رہا۔ اس جیسے بھلے انسان کو دھوکہ دینا مجھے اچھا نہیں لگا تھا۔ نہ جانے کیوں پہلی بار میرے دل میں نیکی کا گمان پیدا ہوا اور میں نے فیصلہ کر لیا کہ میں انہیں دھوکہ نہیں دوں گا۔ چل بھائی دلاور میاں یہاں سے بھی نکل۔ ٹھیک ہے ماسٹر صاحب، میں آپ کو بتاؤں گا۔ ہاں ہاں میاں خوب سوچو۔ پھر دن بھر ہمارا ان سے باتیں کرتے ہوئے گزر گیا۔ کھانا کھانے کے بعد ہم پھر سونے کے لیے لیٹ گئے۔ رات گہری ہو رہی تھی۔ ماسٹر صاحب کو جلد نیند آ گئی اور وہ خراٹے لینے لگے۔ خراٹوں سے پورا کمرہ گونج رہا تھا۔ پتہ نہیں ان کی بیوی ان کے ساتھ کیسے سوتی ہوگی۔ میں چپکے سے لحاف سے باہر نکلا اور ماسٹر صاحب کے چہرے کی طرف غور سے دیکھنے لگا۔ وہ بیچارے بہت گہری نیند سو رہے تھے۔ پھر میں نے ان کے بستر کے قریب پڑی ہوئی گرم چادر اٹھائی۔ ماسٹر صاحب کی آخری امانت میں اپنے ساتھ لے جانا چاہتا تھا کیونکہ سردی کا موسم تھا اور مجھے باہر نکل کر چادر کی ضرورت پڑ سکتی تھی۔ میں نے ماسٹر صاحب کی طرف دیکھ کر کہا، ماسٹر صاحب آپ کی آخری امانت چادر آپ کے گھر سے لے جا رہا ہوں، اگر ہو سکے تو معاف کر دیجیے گا۔ پھر میں نے چادر اپنے کندھوں پر ڈالی، اٹھا اور دبے قدموں سے دروازے کی طرف بڑھا۔ دروازے کی کنڈی کھولی اور باہر نکل آیا۔ صحن سنسان اور ویران پڑا تھا۔ باہر ٹھنڈ کافی تھی، ہر طرف اوہ کا عالم تھا۔ رات گہری تھی، سردی اپنے زوروں پر تھی، مگر کیا کرتا، مجھے ہر صورت یہاں سے نکلنا تھا۔ چادر کو میں نے مضبوطی سے اپنے ارد گرد لپیٹ لیا اور پھر آہستہ آہستہ قدم اٹھاتا ہوا ان کے گھر سے باہر نکل آیا۔ باہر نکل کر میں نے ان کے گھر کا دروازہ بند کر دیا۔ گلی میں نکل کر دیکھا، کچی گلی اور ارد گرد کچے مکانات۔ آہستہ آہستہ گلی سے چلتا ہوا گاؤں سے باہر کی طرف چل پڑا۔ تھوڑی ہی دیر میں میں گاؤں کے بیرونی حصے کی طرف پہنچ چکا تھا۔ آگے درخت اور قدرے اونچی نیچی گھاٹیاں شروع ہو گئی تھیں۔ میں آہستہ آہستہ چلتا رہا۔ مجھے دوڑنے کی کوئی ضرورت نہیں تھی، بس جہاں کہیں ٹھکانہ مل جاتا وہیں پڑاؤ ڈال لیتا۔ چلتے چلتے مجھے 2 گھنٹے ہو گئے۔ صبح ہونے میں بھی کچھ دیر باقی تھی۔ ویرانوں اور میدانوں سے گزرتے گزرتے پھر آہستہ آہستہ ایسی جگہ پہنچ گیا جہاں مجھے کتوں کی بھونکنے کی آوازیں سنائی دینے لگی۔ میں سمجھ گیا کہ کوئی گاؤں یا آبادی قریب ہے۔ جو ہی میں گاؤں کے قریب پہنچا، 4-5 آوارہ کتے میرے پیچھے پڑ گئے۔ وہ بہت وحشی اور خوفناک کتے تھے۔ انہیں دیکھ کر میں خوفزدہ ہو گیا اور بھاگنے لگا۔ میرے بھاگتے ہی کتے بھی میرے پیچھے پیچھے دوڑ پڑے۔ میں آگے آگے تھا اور کتے پیچھے پیچھے۔ رات کا اندھیرا ابھی بھی پھیلا ہوا تھا۔ پولیس کی ٹریننگ کی وجہ سے مجھے دوڑنے میں کوئی دشواری نہیں تھی۔ میں کتوں سے بچنے کے لیے بھاگتا رہا اور گاؤں کے مکانوں کے قریب پہنچ گیا۔ 3-4 مکان عبور کرنے کے بعد مجھے ایک کچے مکان کی دیوار قدرے نیچی محسوس ہوئی۔ کتے بدسور ابھی تک میرا پیچھا کر رہے تھے۔ میں نے فوراً دیوار پر ہاتھ رکھے، چھلانگ لگائی اور کود کر دوسری طرف جا گرا۔ کتے ابھی تک بدستور گلی میں کھڑے بھونک رہے تھے۔ مکان کا چھوٹا سا کچا صحن تھا جس کے اندر میں کودا تھا۔ اس کے ایک طرف چھوٹا سا برآمدہ تھا اور سامنے کمرہ نظر آ رہا تھا، اور اس برآمدے کے اندر ایک بھینس بندھی ہوئی تھی۔ تھوڑی دیر کتوں کے بھونکنے کی گلی سے آوازیں آتی رہیں، پھر وہ بھونک کر واپس چلے گئے۔ میں بھاگ کر اس برآمدے میں بھینس کے نزدیک پہنچ گیا اور بھینس کے دوسری طرف جا کر چھپ گیا تاکہ اگر کتوں کے بھونکنے کی آواز سن کر کوئی نکل آئے تو مجھے دیکھ نہ لے۔ مگر شکر ہے کہ کتے بھونک بھونک کر ناکام ہو کر واپس چلے گئے تھے۔ تھوڑی دیر بعد مکان کے دوسرے کمرے سے ایک بزرگ آدمی باہر نکلا جس نے تہمت باندھ رکھی تھی۔ وہ شاید کتوں کے بھونکنے کی آوازیں سن کر باہر نکلا تھا، مگر ایسی بات نہیں تھی۔ شاید وضو کے لیے اٹھا تھا کیونکہ نماز کا وقت اب قریب آ رہا تھا۔ صبح ہونے میں بہت کم وقت باقی رہ گیا تھا۔ آدمی صحن میں لگے نلکے سے پانی نکال کر وضو کرنے لگا۔ سخت ٹھنڈ میں بھی اسے ٹھنڈے پانی کا کوئی اثر نہیں تھا۔ میں خاموشی سے بھینس کے پیچھے چھپا سارا کچھ دیکھ رہا تھا۔ کچھ ہی دیر میں ایک کڑیل پہلوان نما لڑکا اندر کمرے سے نکلا اور وہ بھی وضو کرنے لگا۔ میں ڈر گیا، اگر یہ دونوں جو شاید باپ بیٹا تھے، انہوں نے مجھے دیکھ لیا اور مجھے چور سمجھ کر مارنے پیٹنے پر اتر آئے تو میری ہڈی پسلی ایک کر دیں گے۔ میں ان کے جانے کا انتظار کرنے لگا۔ جیسے ہی وہ وضو کر کے اندر کمرے کی طرف گئے، میں آرام سے بھینس کے پیچھے سے نکلا اور دیوار کی طرف قدم بڑھانے لگا۔ دیوار کے پاس پہنچ کر میں نے آرام سے دیوار پھاندی اور باہر گلی میں نکل آیا۔ اب دوبارہ گاؤں سے باہر کی طرف جانا خطرے سے خالی نہیں تھا کیونکہ وہاں پر تو ابھی تک کتوں کا راج تھا۔ میں گاؤں کے اندر کی طرف چل پڑا۔ آگے تھوڑے تھوڑے فاصلے پر کچے مکان آپس میں جڑے ہوئے تھے اور کچھ الگ تھلگ بھی بنے تھے۔ انہی الگ تھلگ مکانوں میں مجھے ایک مکان نظر آیا۔ وہ چھپنے کے لیے مجھے بہت مناسب لگا۔ میں فوراً اس مکان کی دیوار پر چڑھ کر اس مکان کے اندر اتر گیا۔ صحن میں مدھم سا بلب جل رہا تھا۔ مکان کا صحن بے انتہا بڑا تھا اور سامنے
छोटे छोटे कच्चे कमरे थे जिनकी छतें शतीरों और घास फूस से बनाई गई थी, जबकि मकान के एक तरफ सहन में मुर्गियों का एक डिब्बा और कुछ बकरियां बंधी हुई थी। शायद उस गांव में हर घर में जानवर पालने का रिवाज आम था। वैसे भी गांव की जिंदगी में जानवर पालने का अमल बहुत शौक से अपनाया जाता है। दोनों ही कमरे बंद थे और सहन में छुपने के लिए कोई ऐसी जगह नहीं थी जहां मैं छुप सकता। मैं अभी सोच ही रहा था कि कहां छुपूं कि अचानक कमरे का दरवाजा खुला और एक औरत बाहर निकली। औरत कमरे के अंदर से एक बोरी नुमा चीज घसीट रही थी। मैं उसे देखकर डर गया कि लो अब पकड़ा गया, मगर अगले ही लम्हे में चकरा कर रह गया। औरत जिस चीज को घसीट रही थी वो बोरी नहीं थी, बल्कि एक इंसान की लाश थी। अचानक उस औरत की नजर मुझ पर पड़ गई। मुझे देखकर औरत डरी नहीं, बल्कि ऊंची आवाज में, गरजदार आवाज में बोली, जहां है वहीं खड़ा रह जा, वरना मार डालूंगी। और पहली दफा मुझे औरत के हाथ में एक खंजर नजर आया और खौफ से मेरी गिगी बन गई। औरत खंजर उठाए आहिस्ता आहिस्ता मेरी तरफ बढ़ने लगी। उसने लाश को वहीं बरामदे में ही फेंक दिया था। वो हाथों में खूनखार खंजर उठाए अपनी खौफनाक चमकदार आंखों से मुझे घूरते हुए मेरी तरफ बढ़ रही थी और मैं खौफ से वहीं सुन खड़ा हुआ था। मौत मुझे लम्हा पलम्हा अपनी तरफ बढ़ती हुई महसूस हो रही थी। दोस्तों, ये कहानी अभी जारी है। इसका अगला हिस्सा नेक्स्ट वीडियो में मुलाहिजा कीजिए, जिसका लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। और हमारे चैनल हैदर वॉइस को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। शुक्रिया।